अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आपको दुनिया के एक ऐसे इस्लामी मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जो न सिर्फ दुनिया के सबसे अमीर ममालिक में शामिल है बल्कि अपनी लग्जरी लाइफस्टाइल, मुआशी इस्तेहकाम और तरक्की की रफ्तार की वजह से भी मुनफरिद मुकाम रखता है। हम बात कर रहे हैं कतर की, जो अपने कुदरती वसाइल, जदीद तर्ज जिंदगी और आलमी शोहरत याफ्ता तामीराती ढांचों की वजह से मशहूर है। कतर को दुनिया में एक ऐसा मुल्क माना जाता है जो कभी गरीब नहीं हो सकता। दुबई और सऊदी अरब जैसे अमीर ममालिक से भी ज्यादा दौलतमंद होने की वजह से कतर दुनिया भर में सरमायाकारों और सियाहों के लिए एक जन्नत की हैसियत रखता है। कतर का ऑफिशियल नाम स्टेट ऑफ कतर है। ये मशरिक़ वस्ता के सबसे महफूज और अमीर तरीन ममालिक में शुमार होता है। कतर का कुल रकबा तकरीबन 11,610 मुरब्बा किलोमीटर है, जो इसे एक छोटा मगर इंतहाई अहम मुल्क बनाता है। कतर की कुल आबादी तकरीबन 30 लाख के करीब है, लेकिन एक हैरत अंगेज हकीकत ये है कि इस आबादी का सिर्फ 10% हिस्सा ही असली कतरी शहरियों पर मुश्तमिल है। बाकी तमाम अफराद मुख्तलिफ ममालिक से आकर यहाँ आबाद हुए हैं, जिनमें सबसे ज्यादा तादाद भारतीय शहरियों की है जो कुल आबादी का 28% है। पाकिस्तानियों की तादाद तकरीबन 1.75 लाख है और इनका शुमार कतर में कारोबार करने वाले कामयाब अफराद में होता है। कतर एक बादशाही रियासत है जहाँ की हुकूमत अमीर के ज़ेरे इंतज़ाम चलती है। मौजूदा अमीर शेख तमीम बिन हमाद अल सानी है, जो 3 जून 1980 को पैदा हुए। उन्होंने 2013 में अपने वालिद से इक़्तिदार संभाला। शेख तमीम खेलों के शौकीन है और इनके दौरे हुकूमत में कतर ने दुनिया के सबसे बड़े स्पोर्ट्स इवेंट फीफा वर्ल्ड कप 2022 की मेज़बानी की। शेख तमीम अपनी लग्जरी लाइफस्टाइल के लिए मशहूर हैं और इनकी ज़ाती दौलत का अंदाज़ा $2 बिलियन से ज़्यादा लगाया जाता है। इनका शाही महल दोहा में वाक़ है, जिसकी शान और शौकत देखकर किसी भी शख्स को कतर की बेपनाह दौलत का अंदाज़ा हो जाता है। कतर की मईशत का इन्हिसार ज़्यादातर कुदरती गैस और तेल के ज़खायर पर है। कतर दुनिया के तीसरे बड़े कुदरती गैस के ज़खायर का मालिक है और तेल के ज़खायर के लिहाज से दुनिया में 14वें नंबर पर आता है। कतर की सालाना औसत आमदनी तकरीबन $71,000 है, जो पाकिस्तानी करेंसी में 2 करोड़ रुपए के बराबर बनती है। ये दुनिया के 5वें अमीर तरीन मुल्क के तौर पर जाना जाता है और अमेरिका और यूरोप के कई ममालिक से भी ज्यादा खुशहाल है। कतर में बेरोजगारी की शरह तकरीबन 0.13% है, जो दुनिया में सबसे कम है। यहाँ के कानून के मुताबिक किसी भी कंपनी को अपने मुलाजमीन को कम से कम 18 कतरी रियाल फी घंटा तनख्वाह देनी पड़ती है। कतर का दारुल हुकूमत दोहा अपनी खूबसूरती, जदीद तामीरात और तेजी से तरक्की करती मईशत की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। ये शहर अरब खलीज के किनारे वाक़ है और यहाँ के शॉपिंग मॉल्स, होटल्स और सकाफती मराकज आलमी मियार के हैं। हमाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कतर का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है, दुनिया के सबसे बेहतरीन एयरपोर्ट्स में शामिल है। यहाँ की सहूलियात देखकर किसी भी मुसाफिर को कतर की अजमत का अंदाजा हो जाता है। कतर एयरवेज दुनिया की सबसे बेहतरीन एयरलाइंस में शामिल है। 2024 में कतर एयरवेज को वर्ल्ड बेस्ट एयरलाइन का अवार्ड दिया गया और ये अवार्ड वो अब तक 8 बार जीत चुकी है। कतर में रहने वाले अफराद दुनिया के सबसे ज्यादा लग्जरी तर्ज जिंदगी के हामिल हैं। यहाँ की शाहराहों पर दुनिया की महंगी तरीन स्पोर्ट्स कारें आम नजर आती हैं और कतरी शहरियों को गाड़ियों का शौक जुनून की हद तक है। कतर को दुनिया में 100% मुस्लिम मुल्क समझा जाता है, लेकिन हकीकत में यहाँ की मुस्लिम आबादी 62% है, जबकि बाकी आबादी में 15% हिंदू, 14% क्रिश्चियन और दीगर मज़ाहिब के लोग शामिल हैं। कतर का शुमार दुनिया के कदीम तरीन ममालिक में होता है। यहाँ के लोग कदीम जमाने में मछली, मोती और मिट्टी के बर्तनों की तिजारत किया करते थे। कतर में 1940 की दहाई में तेल की दरियाफ्त हुई, जिसने कतर की मईशत को दुनिया की बेहतरीन मईशतों में शामिल कर दिया। कतर ने 2022 में फीफा वर्ल्ड कप की मेजबानी की, जो न सिर्फ कतर बल्कि पूरे अरब खित्ते के लिए एक तारीखी लम्हा था। ये इवेंट कतर के आलमी मुकाम को मजीद मुस्तहकम करने में अहम साबित हुआ। दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि कतर क्यों हमेशा अमीर रहेगा। कतर की तरक्की की वजह इसकी कुदरती वसाइल, बेहतरीन हिकमत अमली और आलमी मियार की मनसूबाबंदी है। ये मुल्क अपने शहरियों और यहाँ काम करने वाले गैर मुल्कियों को एक महफूज और खुशहाल जिंदगी फराहम करता है। कतर की खूबसूरती, खुशहाली और लग्जरी लाइफस्टाइल इसे दुनिया के सबसे मुनफरिद ममालिक में शामिल करती है। दोस्तों, अगर आप दुबई जाना चाहते थे और वीज़ा बंद होने की वजह से नहीं जा सके तो कतर आपके लिए एक बेहतरीन मुतबादिल साबित हो सकता है। कतर की सबसे मुनफरिद खसूसियत यहाँ के रेगिस्तान है, जहाँ ज्यादातर अरब ममालिक में सुनहरी या पीले रंग की रेत पाई जाती है।
وہیں قطر کے ریگستانوں میں سفید ریت موجود ہے۔ یہ ریت دھوپ میں چمکتی ہے اور اپنی خوبصورتی کے لیے مشہور ہے۔ قطر کا موسم بھی دنیا کے گرم ترین خطوں میں شمار ہوتا ہے۔ گرمیوں کے دوران یہاں کا درجہ حرارت اکثر 50 ڈگری سینٹی گریڈ سے تجاوز کر جاتا ہے، لیکن یہاں کے لوگ اور انفراسٹرکچر اس ماحول کے ساتھ ڈھل چکے ہیں۔ قطر میں ایک دلچسپ حقیقت یہ ہے کہ پیٹرول کی قیمتیں حیرت انگیز طور پر کم ہیں۔ یہاں ایک برگر کی قیمت پیٹرول سے زیادہ ہوتی ہے۔ اس کی بڑی وجہ قطر کے پاس قدرتی وسائل کی فراوانی ہے، خاص طور پر تیل اور گیس کے بڑے ذخائر، جن کی بدولت قطر دنیا کے امیر ترین ممالک میں شمار ہوتا ہے۔ دوستوں، قطر میں اونٹوں کی دوڑ، جسے کیمل ریسنگ کہا جاتا ہے، ایک مقبول اور روایتی کھیل ہے۔ یہ کھیل نہ صرف تفریح کا ذریعہ ہے بلکہ قطر کی ثقافت اور تاریخ کا بھی اہم حصہ ہے۔ یہاں الشہانیہ کیمل ریسنگ ٹریک سب سے مشہور ہے، جہاں اکتوبر سے فروری تک دوڑوں کا انعقاد ہوتا ہے۔ اونٹوں کی دوڑ قطر کے کلچر کی پہچان ہے اور سیاحوں کے لیے ایک خاص کشش رکھتی ہے۔ دوستوں، قطر کا ذکر ہو اور الجزیرہ نیوز نیٹ ورک کا ذکر نہ ہو، یہ ممکن نہیں۔ الجزیرہ دنیا کی سب سے مشہور ترین نیوز ایجنسیوں میں سے ایک ہے، جو اپنی غیر جانبدارانہ اور حقیقت پر مبنی صحافت کے لیے مشہور ہے۔ 2017 میں سعودی عرب اور دیگر عرب ممالک نے الجزیرہ پر پابندی عائد کر دی، لیکن اس کے باوجود یہ چینل اپنی طاقتور صحافت کی بدولت آج بھی دنیا بھر میں مقبول ہے۔ قطر نے اپنی خارجہ پالیسی میں ہمیشہ متوازن رویہ اپنایا ہے۔ اس کے اہم اتحادی ممالک میں ترکی، ایران اور پاکستان شامل ہیں۔ ہندوستان کے ساتھ بھی قطر کے تعلقات بہت اچھے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ دیگر خلیجی ممالک، خاص طور پر سعودی عرب اور دبئی، قطر کو زیادہ پسند نہیں کرتے۔ قطر ہمیشہ دیگر خلیجی ممالک کی نسبت زیادہ خوشحال رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا میں گیس کی طلب تیل کی نسبت زیادہ مستحکم ہے اور قطر کے پاس دنیا کے سب سے بڑے گیس کے ذخائر موجود ہیں۔ قطر کا تعلیمی نظام دنیا کے بہترین نظاموں میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں پر دنیا کی مشہور یونیورسٹیوں کے کیمپس موجود ہیں، جن میں ویلز کارنیل میڈیکل کالج، یونیورسٹی کالج لندن، جارج ٹاؤن یونیورسٹی۔ یہ تعلیمی ادارے جدید تعلیم اور تحقیق کے اعلیٰ معیار کو فروغ دیتے ہیں۔ یہاں تعلیم حاصل کرنے کا خرچہ تقریباً $67,000 سالانہ ہے، لیکن قطر فاؤنڈیشن کی طرف سے فراہم کردہ اسکالرشپس طلباء کے مالی بوجھ کو کم کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ قطر ہر سال لاکھوں سیاحوں کو اپنی جانب متوجہ کرتا ہے۔ 2023 کی رپورٹ کے مطابق 40 لاکھ افراد نے قطر کا دورہ کیا۔ قطر کے مشہور مقامات میں قطارہ مسجد یعنی کہ بلو ماسک، یہ مسجد ترکی کی بلو ماسک سے متاثر ہو کر بنائی گئی ہے اور اسلامی فن تعمیر کا ایک شاہکار ہے۔ یہ قطارہ کلچر ولیج کا حصہ ہے جو عرب ثقافت اور تاریخ کی جھلک پیش کرتا ہے۔ یہ قطر کا سب سے مشہور بازار ہے جو ثقافتی اور روایتی قطری ماحول فراہم کرتا ہے۔ یہاں پر مختلف قسم کی دکانیں اور ریسٹورانٹ موجود ہیں جو قطری کھانے اور دستکاری کے لیے مشہور ہیں۔ پرل آئی لینڈ یہ ایک مصنوعی جزیرہ ہے جسے موتی کی شکل دی گئی ہے۔ یہاں پر لگژری ہوٹلز، رہائشی منصوبے اور شاپنگ سینٹرز موجود ہیں۔ میوزیم آف اسلامک آرٹ یہ عجائب گھر اسلامی تاریخ کے نایاب نوادرات اور فن پاروں کا مجموعہ ہے۔ قطر کے ریگستان میں سفاری کا تجربہ بہت مشہور ہے۔ یہاں کی سفید ریت اور ریت پر گاڑی چلانے کا لطف سیاحوں کو ایک منفرد تجربہ فراہم کرتا ہے۔ میوزیم آف ایلوژنز یہ عجائب گھر نظروں کے دھوکے یعنی ایلوژنز پر مبنی ہے جو سیاحوں کے لیے ایک دلچسپ اور حیران کن تجربہ فراہم کرتا ہے۔ قطر کا جھنڈا سفید اور لال رنگوں پر مشتمل ہے۔ سفید رنگ امن کی علامت ہے، جبکہ لال رنگ ان قربانیوں کی نشاندہی کرتا ہے جو قطری عوام نے اپنی آزادی اور خود مختاری کے لیے دی ہیں۔ جھنڈے پر موجود 9 نوکیں قطر اور دیگر خلیجی ریاستوں کی نمائندگی کرتی ہیں۔ پاکستانیوں کے لیے پہلے قطر میں آن ارائیول ویزا موجود تھا، لیکن اب یہ بند کر دیا گیا ہے۔ ملازمت کے مواقع کے حوالے سے فیفا ورلڈ کپ کے بعد کافی کمی آئی ہے، کیونکہ ورلڈ کپ کے دوران قطر نے اپنی معیشت میں بے تحاشا سرمایہ کاری کی تھی۔ دوستوں، قطر نہ صرف قدرتی وسائل سے مالا مال ہے بلکہ اس کی ثقافت، تعلیم، سیاحت اور کھیلوں کی انفرادیت بھی اسے دنیا کے اہم ترین ممالک میں شامل کرتی ہے۔ اگر آپ کبھی کسی نئے ملک کا سفر کرنے کا ارادہ کریں تو قطر کو ضرور اپنی فہرست میں شامل کریں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی کوئی سوالات ہیں یا آپ مزید معلومات چاہتے ہیں تو کامنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگلی ملاقات تک کے لیے اللہ حافظ۔